तुम्हें चीन जाना पड़े। केड़ी हदीस ही चाहे जी, कोई हवाला नहीं है, लोगों की मशहूर की हुई हदीस है, ऐसी कोई हदीस कहीं मौजूद नहीं है। हालांकि इल्म का बुनियादी सरचश्मा मक्का और मदीना शरीफ है। होना तो ये चाहिए था कि इल्म हासिल करो चाहे तुम्हें चीन से मक्का आना पड़े। इससे मुराद कौन सा इल्म है? पहली बात तो ये मेरे भाई कि ये हदीस ही बिल्कुल झूठी है, फैब्रिकेटेड रवायत है और ये कशर मजूब से निकली है और कोई इसकी सनद नहीं, किसी हदीस की किताब में ये हदीस मौजूद नहीं कि इल्म हासिल करो खा तुम्हें चीन जाना पड़े। इल्म की फजीलत में नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। मोअज़्ज़ज़ सामईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। एक हदीस मुबारक में आता है, एक ज़माना लोगों पर ऐसा आएगा कि लोग जाहिलों को अपना पेशवा बना लेंगे और उनसे मसाइल पूछेंगे। वो जाहिल खुद भी गुमराह होंगे और लोगों को भी गुमराह करेंगे। उन्हीं नामुबारक लोगों में से एक इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा भी है, जो खुद भी गुमराह है, जाहिल है और दूसरों को भी गुमराही के रास्ते पर डालता है। जाहिल आदमी है, वक्तन फ़वक्तन अपनी जहालत का सबूत देता रहता है। हज़रत साहब, इंजीनियर साहब ना सिर्फ बयानात फरमाते हैं बल्कि मसाइल भी बतलाते हैं और सवालात व जवाबात की नशिस्त भी कायम करते हैं। और उनके सामने बैठने वाले गैर मुअज़्ज़ज़ हज़रात वो उनसे सवालात भी पूछते हैं, उनसे दीनी मसाइल पूछते हैं। इन मैं भाइयों की खिदमत में एक ही बात अर्ज़ करूँगा कि आप इंजीनियर साहब से दवाई भी ले लिया करें, नुस्खे भी पूछ लिया करें। अजीब बात है, आप अपनी सेहत के मामला में एक जाली डॉक्टर पर एतमाद नहीं करते, लेकिन आप दीनी मामलात में एक गैर आलिम जाहिल आदमी को अपना पेशवा बना के बैठे हुए हैं। ये खुद भी जाहिल है और तुम्हें भी जहालत के रस्से पे डाल रहा है। मोहम्मद अली मिर्ज़ा ने कहा, इल्म हासिल करो चाहे तुम्हें जीन जाना पड़े। इस हदीस के बारे में कि लोगों की मशहूर की हुई हदीस है, ऐसी कोई हदीस कहीं मौजूद नहीं। और आगे बुग़्ज़ औलिया में गुम होकर अपने बुग़्ज़ का सबूत देते हुए कहता है, कश्फुल महजूब से ये रवायत निकली है, ये झूठी रवायत है, कश्फुल महजूब से निकली है, कोई इसकी सनद नहीं, किसी हदीस की किताब में ये हदीस मौजूद नहीं है। ये मोहम्मद अली मिर्ज़ा ने अपनी जहालत का बहुत बड़ा सबूत दिया है। और हज़रत अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह को काफिर कहने वाले, ओ गुमराह कज़्ज़ाब झूठे आदमी, आज देख इंशाअल्लाह मैं तेरी जहालत और तेरे झूठ का पर्दा कैसे फाश करूँगा। तूने हज़रत अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह को काफिर गुस्ताख कहा ना, अल्लाह की पकड़ में तू आ गया, अब देखना अल्लाह तुझे कैसे जलील करेगा। इसने ये बात कही है मुअज़्ज़ज़ सामईन, ऐसी कोई हदीस कहीं मौजूद नहीं, और कहता है ये झूठी रिवायत है, इसकी कोई सनद नहीं, किसी हदीस की किताब में ये हदीस मौजूद नहीं। मुअज़्ज़ज़ सामईन, ये हदीस मौजूद है, हदीस की किताब में मौजूद है और इस हदीस की सनद भी मौजूद है। मिर्ज़ा दावा तो ऐसे कर रहा था जैसे ये 10 लाख हदीस के हाफिज इमाम यहया बिन मईन रहमतुल्लाह अलैह का पोता हो और सारी हदीसें इसके सामने हों, सारी किताबों का इसे मुताला हो। इतनी बड़ी बड़ी डींगे मारता है, इसके अंदर पल्ले कुछ नहीं है। जैसे मैं अस्सलातु खैरुम मिनन नौम के मौजू पर इसके शुबहात की धज्जियाँ उड़ा चुका हूँ। आज देखें, ये हदीस पाक की मशहूर किताब शुअबुल ईमान, इमाम बहकी रहमतुल्लाह अलैह की किताब है, उस किताब में ये हदीस मौजूद है। अगर मिर्ज़े को लंबी लंबी दूर की किताबों का मुताला नहीं था तो कम अज़ कम शुअबुल ईमान बहकी को ही देख लेता। ये रिवायत मौजूद है, इसने कहा मौजूद नहीं, ये रिवायत मौजूद है। इसने दूसरी बात कि इसकी कोई सनद नहीं, झूठ बोला। बेशुमार किताबों में ये हदीस मुहद्दिसीन ने सनद के साथ नकल की है और कहता है किसी हदीस की किताब में ये हदीस मौजूद नहीं। मुअज़्ज़ज़ सामईन, आओ मैं आपके सामने सिर्फ 2 हवालाजात पेश करता हूँ। हज़रत इमाम बहकी रहमतुल्लाह अलैह का
اور علامہ ابن عبد البر رحمۃ اللہ علیہ کا۔ یہ دیکھیں حضرت امام بہقی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے شعب الایمان۔ امام بہقی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، اس کی سند سنیے پھر اس کا متن سنیے۔ امام بہقی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اخبرنا ابو عبداللہ الحافظ قال اخبرنا ابو الحسن علی بن محمد بن عقبۃ الشیبانی قال حدثنا محمد بن علی بن عفان واخبرنا ابو محمد الاصبحانی قال اخبرنا ابو سعید بن زیاد قال حدثنا جعفر بن عامر العسکری قال حدثنا الحسن بن عطیہ عن ابی عاتکہ وفی روایت ابی عبداللہ حدثنا ابو عاتکہ عن انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اطلب العلم ولو بالسین، پھر سنیے اطلب العلم ولو بالسین فإن طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم۔ حوالہ یاد رکھیں شعب الایمان جلد 3 حدیث نمبر 543۔ یہ شعب الایمان حدیث پاک کی کتاب ہے، حضرت امام بہقی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے۔ انہوں نے اس حدیث کو سند کے ساتھ روایت کیا ہے۔ امام بہقی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کے علاوہ یہی حدیث مبارکہ اپنی کتاب المدخل الی السنن الکبریٰ للبہقی میں بھی نقل کی ہے۔ اور ذرا اس کی دوسری سند سنیے۔ یہ بندر کہتا تھا یہ حدیث موجود نہیں ہے، کسی حدیث کی کتاب میں نہیں ہے، اس کی کوئی سند نہیں ہے، وہ اندھے جاہل دیکھ۔ دوسری سنیے، امام ابن عبد البر فرماتے ہیں وَأَخْبَرَنَا أَحْمَدُ قَالَ حَدَّثَنَا مَسْلَمَةُ قَالَ حَدَّثَنَا يَعْقُوبُ بْنُ إِسْحَاقَ بْنِ إِبْرَاهِيمَ الْأَسْقَلَانِيُّ قَالَ حَدَّثَنَا يُوسُفُ بْنُ مُحَمَّدٍ الْفِرْيَابِيُّ بِبَيْتِ الْمُقَدَّسِ قَالَ حَدَّثَنَا سُفْيَانُ بْنُ عُيَيْنَةَ عن الزهري عن انس بن مالك رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اطلب العلم ولو بالسین فإن طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم۔ اس کا حوالہ بھی یاد رکھیے، جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 37 حدیث نمبر 29۔ اب دیکھیے اس نے کہا تھا کہیں موجود نہیں، حدیث پاک موجود ہے۔ اس نے کہا کوئی سند نہیں، سند بھی موجود ہے۔ حضرت امام بہقی رحمۃ اللہ علیہ نے الگ سند سے بیان کی ہے، حضرت امام ابن عبد البر رحمۃ اللہ علیہ نے الگ سند سے بیان کی ہے۔ علم حاصل کرو چاہے تمہیں چین جانا پڑے۔ اب ذرا سنیے، اس نے تو کہا نا حدیث ہے ہی نہیں۔ یہ میں نے 2 حوالے پیش کیے آپ کے سامنے، دونوں کی سند بھی بیان کر دی، متن بھی بیان کر دیا۔ اب ان کے علاوہ آپ چند حوالہ جات اور سن لیجئے کہ یہ حدیث کی کس کس کتاب کے اندر موجود ہے۔ نمبر 1، حضرت امام بہقی رحمۃ اللہ علیہ المتوفی 458 ہجری نے اپنی 2 کتابوں میں اس حدیث کو سند کے ساتھ نقل کیا ہے۔ نمبر 1 المدخل الی السنن الکبریٰ جلد اول حدیث نمبر 325، شعب الایمان میں جلد 3 حدیث نمبر 1543۔ نمبر 2 امام ابن عبد البر المتوفی 463 ہجری نے اس حدیث کو اپنی کتاب جامع بیان العلم و فضلہ میں 3 سندوں کے ساتھ نقل کیا ہے۔ اس کتاب کا اردو ترجمہ بھی ہو چکا ہے۔ او مرزا، اگر تجھے لمبی کتابوں کا مطالعہ نہیں تھا، تجھے اس کتاب کو بھی پتہ نہیں تھا، اگر تجھے علم نہیں تھا تو جواب ہی نہ دیتا، تو کہتا یار دیکھ کر بتلاؤں گا، تحقیق کریں گے، اگر حدیث ہوئی تو بتلا دیں گے، نہ ہوئی تو تب بھی آپ کے سامنے وضاحت کر دیں گے۔ لمبی چوڑی ڈھینگے مارتا ہے، اتنے لمبے دعوے کرتا ہے، تیری حیثیت کیا ہے؟ حضرت علی اجویری رحمۃ اللہ علیہ کو کافر کہنے والے، یہ دیکھ میرا رب تجھ سے کیسے انتقام لے رہا ہے۔ نمبر 3 خطیب بغدادی المتوفی 463 ہجری نے اپنی کتاب الرحلہ فی طلب الحدیث میں اس حدیث کو 3 سندوں کے ساتھ نقل کیا ہے۔ اگر کسی کے پاس یہ کتاب نہ ہو، وہ مکتبہ شاملہ الاجزاء الحدیثیہ میں علامہ خطیب بغدادی رحمۃ اللہ علیہ کی اس کتاب کو دیکھ سکتا ہے۔ انہوں نے کتاب کی ابتدا میں ہی 3 سندوں کے ساتھ یہ حدیث نقل کی ہے، علم حاصل کرو خواہ تمہیں چین جانا پڑے۔ نمبر 4 علامہ ابو القاسم النیسابوری المتوفی 468 ہجری نے اپنی کتاب فوائد ابی القاسم میں 2 سندوں کے ساتھ اس حدیث کو نقل کیا ہے۔ یہ کتاب بھی مکتبہ شاملہ مخطوطات حدیثیہ میں موجود ہے۔ نمبر 5 امام ابو القاسم الشحامی نے 533 ہجری نے الاحادیث السباعیات جلد اول حدیث نمبر 138 پر اس حدیث کو سند کے ساتھ نقل کیا ہے۔ نمبر 6 امام ابو طاہر سلفی
یہ بہت بڑے امام ہیں، 576 ہجری میں ان کا انتقال ہوا۔ انہوں نے السادس والعشرون من المشیخۃ البغدادیہ 48 نمبر پر اس حدیث کو سند کے ساتھ نقل کیا ہے۔ یہ چند محدثین کے میں نے آپ کے سامنے نام پیش کیے ہیں جنہوں نے اس روایت کو سند کے ساتھ نقل کیا ہے۔ ان حضرات کے علاوہ بھی بہت سارے محدثین نے اس حدیث مبارکہ کو سند کے ساتھ نقل کیا ہے، جیسے امام ابو نعیم اصفہانی نے تاریخ اصفہان میں اس حدیث مبارکہ کو سند کے ساتھ نقل کیا ہے۔ لہذا اس مرزا پلمبر جاہل گستاخ اولیاء کا یہ کہنا کہ یہ حدیث جھوٹی ہے، کشف المحجوب سے نکلی ہے، عمرسی یہ دیکھ، یہ شعب الایمان بہقی میں ہے، جامع بیان العلم و فضل میں ہے، الرحلہ فی طلب الحدیث میں ہے۔ اچھا، جب ہم یہ مرزے کے لیے سخت لفظ بولتے ہیں نا، اس کے بعد چیلوں کو بڑی تکلیف ہوتی ہے، وہ نرمی سے بات کرے، اخلاقیات کا اسلام درس سکھاتا ہے، تو پہلے یہ تم درس مرزا کو دو نا، جس نے نہ حضرت بایزید بستامی کو چھوڑا، جس نے نہ حضرت امام مجدد الفسانی کو چھوڑا، جس نے نہ حضرت علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ کو چھوڑا۔ جب یہ تمہارے سامنے بیٹھ کر اولیاء اللہ کے خلاف اتنے گندے بہتان لگاتا ہے، تب تمہاری زبانیں کیوں چپ رہتی ہیں؟ جب اس کے خلاف بات کرو تمہیں تکلیف ہوتی ہے، جب وہ اولیاء کے خلاف باتیں کرتا ہے تمہیں کیوں تکلیف نہیں ہوتی؟ اس وقت اس نے تمہیں سکھایا ہوا ہے، تمہارے اندر سے نکال دی کیا؟ اولیاء کرام کی محبت۔ اب ذرا سنیے، اب کتنی کتابیں ہو گئی؟ 6 حوالے میں نے آپ کے سامنے پیش کر دیے ہیں، 2 حدیثوں کی سند پیش کر دی ہے۔ اب یہ حدیث ہے کیا؟ موضوع ہے، ضعیف ہے، حسن ہے، صحیح ہے؟ اس میں محدثین کرام کا اختلاف ہے۔ بعض محدثین تو کہتے ہیں کہ یہ حدیث موضوع ہے، جیسے امام بن حبان وغیرہ۔ نمبر 2، بعض محدثین کہتے ہیں کہ یہ روایت ضعیف ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ موضوع یہ کمتر درجہ ہے اور ضعیف یہ اتنا کمتر درجہ نہیں ہے۔ جیسے امام بہقی رحمۃ اللہ علیہ نے اس حدیث کو نقل کرنے کے بعد فرمایا اسنادہ ضعیف، اس کی سند ضعیف ہے، ومتنہ مشہور، اس کا متن مشہور ہے۔ اور تیسرے نمبر پر بعض حضرات نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا ہے۔ یہ حوالہ بڑا اہم ہے، آپ نے یاد رکھنا ہے۔ ایک عالم گزرے ہیں امام ابو طاہر سلفی رحمۃ اللہ علیہ، ان کا نام پورا ہے ابو طاہر احمد بن محمد بن ابراہیم الاصبہانی۔ حضرت امام ذہبی رحمۃ اللہ علیہ نے ان کو الحافظ الکبیر لکھا ہے۔ یہ بہت بڑے عالم ہیں، جرح تعدیل میں بھی ان کا بہت بڑا مقام ہے۔ ان کے انتقال ہوا 576 ہجری میں۔ حضرت امام ذہبی نے ان کی بڑی تعریف کیا۔ تاریخ الاسلام ذہبی جلد نمبر 12 صفحہ نمبر 570 پر فرماتے ہیں کان اماما مقریا محدثا حافظا جہبذا فقیا متقنا، اور بڑے لمبے چوڑے لقبات کے ساتھ تعریف کی ہے، بڑے معتبر عالم ہیں، مضبوط عالم ہیں، فقہ ہیں وغیرہ۔ حضرت امام ابو طاہر سلفی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے التاسع من المشیخۃ البغدادیہ۔ اس کتاب میں علامہ ابو طاہر نقل کرتے ہیں سمیعت القاضی ابا محمد، کہ میں نے ابو محمد بن عبد الرحمن بن محمد بن عبد الرحمن المروزی الصمدی سے سنا۔ وہ اشعار کی شکل میں پڑھ رہے تھے اور پڑھتے پڑھتے یہاں پہنچے صح من قول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ وہ اشعار پڑھ رہے تھے اور علم حاصل کرنے کی ترغیب دے رہے تھے، تو ان اشعار کے دوران انہوں نے کہا صح من قول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا صحیح ارشاد ہے اطلب العلم ولو بالسین، علم حاصل کرو خواہ تمہیں چین جانا پڑے۔ اب دیکھو انہوں نے اس حدیث کو صحیح کہہ دیا، تو اس میں محدثین کی 3 رائے ہو گئی۔ بعض کہتے ہیں یہ حدیث موضوع ہے، بعض کہتے ہیں یہ حدیث ضعیف ہے، اور بعض رات کہتے ہیں یہ حدیث صحیح ہے۔ اور اب یاد رکھیں کہ حضرت امام بہقی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو الگ سند کے ساتھ نقل کیا ہے، اور علامہ ابن عبد البر رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو الگ سند کے ساتھ نقل کیا ہے، اور اس کی دونوں سندوں کے راویوں کے اوپر جرح ہے۔ اس میں ایک راوی ہے یہ یعقوب بن اسحاق جامع بیان العلم و فضلہ میں، اس کے بارے میں محدثین کا اختلاف ہے۔ علامہ ابن حجر اسقلانی رحمۃ اللہ علیہ نے لسان المیزان میں اس کے بارے میں لکھا یہ کذاب ہے، اور بعد میں انہوں نے خود ہی نقل کر دیا مسلمہ بن قاسم سے۔ وہ کہتے ہیں کہ بعض محدثین اس کو ثقہ کہتے ہیں اور بعض محدثین اس کو ضعیف کہتے ہیں، اور مسلمہ بن قاسم نے بھی اس پر اعتماد کیا ہے، یعنی اس کی توثیق بھی ہے، اس پر جرح بھی ہے۔ اسی طرح ابو عاتقہ راوی اس کے اوپر بھی جرح ہے۔ تو بعض محدثین اس کو موضوع کہتے ہیں، بعض ضعیف کہتے ہیں، اور بعض صحیح کہتے ہیں۔ اور ہم کہتے ہیں کہ چونکہ
दोनों संदों के रावियों के ऊपर जरा है, और उनमें से बाद रावियों पर सख्त जरा भी है और बाद में हल्के दर्जे की जरा भी है। इसलिए बेहतर यह है कि इस हदीस को ना तो बिल्कुल मौजू कहा जाए और ना ही इसको सही कहा जाए। इस हदीस को ज़ईफ़ कहा जाए, ज़ईफ़ भी हल्के दर्जे की, क्योंकि इसकी एक से ज़्यादा सद्दे हैं। अच्छा, अब अगर इस हदीस को ज़ईफ़ तस्लीम कर लिया जाए हल्के दर्जे की, तो क्या इसको बयान करना, तरगीब में पेश करना कैसा है? ये बात याद रखो कि मुहद्दिसीन किराम अपनी किताबों में इस हदीस को पेश करते थे, जैसे इमाम आजुरी रहमतुल्लाह अलैह और इमाम सखावी रहमतुल्लाह अलैह वगैरह। और आपको ये पता होना चाहिए कि ज़ईफ़ हदीस फ़ज़ाइल, तरगीब व तरहीब में मोतबर है, उसको बयान किया जा सकता है। और जो आजकल ये प्रोपेगेंडा शुरू किया हुआ है गैर मुक़ल्लिदीन और मोहम्मद अली मिर्ज़ा ने, ज़ईफ़ हदीस की कोई हैसियत नहीं है, इसको बिल्कुल ना बयान करो, ना अहकाम में बयान करो और ना ही इसको फ़ज़ाइल में बयान करो। ये बात इनकी बिल्कुल गलत है। ये गैर मुक़ल्लिदीन के लिए मैं और ये मोहम्मद अली मिर्ज़ा के लिए एक हवाला पेश कर रहा हूँ। एक बहुत बड़े आलिम गुजरे हैं गैर मुक़ल्लिदीन के, अब्दुर्रहमान मुबारकपुरी। उन्होंने किताब लिखी है तहक़ीक़ुल कलाम। तहक़ीक़ुल कलाम की जिल्द अव्वल सफ़ा नंबर 91 पर वो लिखते हैं हाफ़िज़ इब्न हजर रहमतुल्लाह अलैह के हवाले से। वो फरमाते हैं कि हाफ़िज़ साहब लिखते हैं वक़द सबत अनिल इमाम अहमद वग़ैरी मिनल अइम्मती। इब्न हजर ने फरमाया कि इमाम अहमद वगैरह मुहद्दिसीन से साबित है अन्नहुम क़ालू इज़ा रवैना फ़िल हलाल वल हराम शद्ददना व इज़ा रवैना फ़िल फ़ज़ाइल व नहविया तसाहलना। हज़रत इमाम अहमद बिन हम्बल वगैरह मुहद्दिसीन से सही सनद के साथ मनक़ूल है, वो फरमाते हैं कि जब हम अहकाम हलाल और हराम के बारे में हदीसें बयान करते हैं तो हम खूब जांच परख करते हैं, लेकिन जब हम फ़ज़ाइल वगैरह यानी तरगीब व तरहीब में हदीसें बयान करते हैं तो फिर हम तसाहुल से काम लेते हैं, यानी उतनी ज़्यादा जांच परख नहीं करते। अब इससे भी मालूम हुआ कि ज़ईफ़ हदीस को फ़ज़ाइल तरगीब व तरहीब में पेश किया जा सकता है, इसमें सख्ती से काम नहीं लेना चाहिए। इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह के बारे में आपको पता है कि ये बहुत बड़े इमाम हैं हदीस और फ़िक़्ह। और हदीस मुबारका की असूल हदीस की किताब है इख्तिसार उलूमिल हदीस, अल्लामा इब्न कसीर रहमतुल्लाह अलैह की। इसका तर्जुमा किया है मोहम्मद अली मिर्ज़ा के गुरु ज़ुबैर अली ज़ई ने। इसका सफ़ा नंबर 97 है। उसके ऊपर अल्लामा इब्न कसीर रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं इब्न सल्लाह ने कहा तरगीब व तरहीब, किसस व मवाइज़ और इन जैसे दूसरे अबवाब मसलन मनाकिब व फ़ज़ाइल में मौजू के अलावा दूसरी रिवायतें बयान कर देना जायज़ है, लेकिन ऐसा करना सिफ़ात बारी ताला और हलाल व हराम में जायज़ नहीं है। इख्तिसार उलूमिल हदीस ज़ुबैर अली ज़ई का तर्जुमा ये अल्लामा इब्न कसीर रहमतुल्लाह अलैह की किताब है, और उन्होंने अल्लामा इब्न सल्लाह का कौल नकल किया है। इब्न सल्लाह ने ये बात अपनी मुकद्दिमा किताब में लिखी है और वो भी असूल हदीस की किताब है। अब एक बहुत बड़े इमाम अहमद बिन हम्बल और उनके साथ अल्लामा इब्न हजर अस्क़लानी और इमाम इब्न कसीर और इमाम इब्न सल्लाह के कौल से पता चला कि फ़ज़ाइल में ज़ईफ़ हदीस को बयान किया जा सकता है। इसलिए इल्म हासिल करो खा तुम्हें चीन जाना पड़े, इस रिवायत को बतौर तरगीब तरहीब के पेश किया जा सकता है। और जो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया कि चाहे चीन जाना पड़े, ये बहुत की तरफ इशारा है। अल्लामा अब्दुर रऊफ़ अल मुनावी रहमतुल्लाह अलैह इसकी शरह में फरमाते हैं मतलब ये है इल्म हासिल करने की तरगीब दी जा रही है कि इल्म हासिल करो अगरचे तुम्हें इतना लंबा सफ़र करना पड़े। लिहाजा इस रिवायत के बारे में मैंने बतला दिया, ये हदीस मौजूद है, इसकी सनद भी है और ये हदीस की किताबों में मौजूद है। और मिर्ज़ा पलम्बर का ये कहना हदीस मौजूद नहीं, इसकी कोई सनद नहीं है, हदीस की किसी किताब में नहीं है, ये इसका झूठ है, इसकी जहालत है, इसका फ्रॉड है। और जो हज़रत अली हजवेरी रहमतुल्लाह कश्फुल माजूब से निकली है, ये शोबुल ईमान से निकली है, और गदे जामे बयानुल इल्म व फ़ज़लिही से निकली है, अर्रिहला फ़ी तलबिल हदीस से निकली है। ये बहुत सारी किताबों में हदीस मौजूद है। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है अल्लाह ताला हमारे तमाम भूले वाले मुसलमानों को इस जाहिल गुमराह शख्स के फितने से महफूज फरमाए।